अस्सलामुअलैकुम बुज़ुर्गों, भाइयों बहनों। आबस इमाम अली मकाम रज़ी अल्लाह अन्हा की खिदमत में हाज़िर हुए और अर्ज़ करने लगे, ए फ़र्ज़ंदे रसूल वल्लाह, रूही ज़मीन पर आपसे बढ़कर मुझे कोई प्यारा नहीं। अगर जान देने से बढ़कर भी कोई तरीक़ा होता जिससे आपकी मुसीबत टल जाती तो खुदा मैं इसे भी कर गुज़रता। है इब्ने रसूल अल्लाह, आप पर सलाम हो। मैं खुदा को गवाह बना कर कहता हूँ कि मैं आप और आपके नाना जान की हिदायत पर कायम हूँ। ये कहकर तलवार सुन्नत कर दुश्मनों पर हमला आवर हो गए। ये शजात व बहादुरी में बहुत मशहूर थे। रबी बिन तमीम उन्हें पहचान कर अपने साथियों से कहने लगा, ये मैदान का शेर है, कोई भी तन्हा इसके मुकाबले में न जाए। आबस ने मुकाबले के लिए ललकारा, लेकिन हसीनी रज़ी अल्लाह अन्हा शेर का मुकाबला करने की किसी में भी जुर्रत न हुई। इब्ने साद कहने लगा, सब यकबारगी इस पर संसारी कर दो। चुनाचा चारों तरफ से पत्थर बरसने लगे। उनकी ये बुज़दिलाना हरकत देखकर आपने अपनी ज़रा और मग़फ़र उतार कर इन पर हमला कर दिया। ये 200 से ज़्यादा आदमी थे। सब भाग खड़े हुए मगर फिर पलटे और यकबारगी आप पर हमला आवर हो गए और आबस को भी शहीद कर डाला। यजीद बिन ज़ियाद पहले इब्ने साद के लश्कर में थे, मगर जब उन्होंने देखा कि यजीदियों ने इमाम अली मकाम रज़ी अल्लाह अन्हा की तमाम शराइत मानने से इनकार कर दिया है, तो ये इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हा के लश्कर में शामिल हो गए। ये बड़े तीर अंदाज थे। आप ये रजज़ ये अशार पढ़ते हुए दो जानों टेक लगा कर इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हा के सामने खड़े हो गए। मैं यजीद हूँ, मेरे बाप का नाम महासर है, मैं शेर से ज़्यादा शजा हूँ। इलाही मैं हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हा का मददगार हूँ और इब्ने साद को छोड़ने वाला हूँ और इससे दूरी इख्तियार करने वाला हूँ। उन्होंने 100 तीर चलाए, जिनमें से सिर्फ 5 खता हुए। 5 आदमियों को पहले भी कत्ल कर चुके थे। आखिर लड़ते लड़ते ये अल्लाह को भी प्यारे हो गए। इनके बाद उमर बिन खालिद, सहाद, जाबर बिन हारिस और मजमा बिन अबैदुल्लाह भी लड़ते लड़ते शहीद हो गए। आप इमाम अली मकाम रज़ी अल्लाह अन्हा के साथ अहले बैत के अलावा सईद बिन अबी अल-मत्ताह खशामी बाकी रह गए। बाकी जमला अवान और अंसार जाम शहादत नोश कर गए और जरीदा आलम पर शजात और बसालत की नई दास्तानें रकम कर गए। आए हैं अब मैदान में अली मुर्तज़ा के फूल, ज़ारा बतूल और चमन मुस्तफ़ा के फूल। हूरे जना से आई, मलक आए अर्श से लेकर खुदा की तरफ से सल्ले अला के फूल। शियार अहले बैत की लाशों से ए ज़मीन कमला न जाए, ये है रसूल खुदा के फूल। लैला ये कह रही थी कि प्यारा पसर चला, फूफी भी रो रही थी कि लख्ते जिगर चला। देते थे अहले बैत दहाई इमाम की, तस्वीर घर से जाती है खैरल नाम की। एक अशर था जुदा अली अकबर जो होते थे, झूले से फूट फूट के अस्कर भी रोते थे। घोड़े पे शहज़ादा आलम हुए सवार, गोया चले जहाद को महबूब करदगार। चलाए अहले शाम के तालहा कमर हुआ, इन गहाम जहर था ये गमान सहर हुआ। जलवा दिखाया बरके तजल्ली तूर ने, खुर्शीद को छुपा दिया चेहरे के नूर ने। अब अहले बैत के अफराद के अलावा इमाम अली मकाम रज़ी अल्लाह अन्हा के जुमला अवान व अंसार सैयद शबाब अहल जनता के कदमों पर अपनी जान के नजराने निछावर कर चुके थे और अहले बैत नबूवत की शहादतों का मरहला आन पहुँचा था। अहले बैत में सबसे पहले जो वाने रहना जो लश्कर आदा में कूदे वो इमाम अली मकाम रज़ी अल्लाह अन्हा के जवां साल फर्जंद हज़रत अली अकबर बिन हुसैन बिन अली रज़ी अल्लाह अन्हा थे। उमर 18 साल, भरपूर शबाब और शबिया मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। नशा शहादत से सरमस्त लश्कर आदाद पर हमला आवर हुए। ये रजज़ पढ़ रहे थे,
میں علی بن حسین رضی اللہ عنہ ہوں، حرم کعبہ کی قسم ہم نبی مکرم کے سب سے زیادہ قرابت دار ہیں، خدا کی قسم نامعلوم باپ کا بیٹا ابن زیاد ہم پر حکومت نہ کر سکے گا، تم دیکھو گے کہ آج میں اپنے باپ کا کیسے دفاع کرتا ہوں۔ سید کے لال نے شجاعتوں اور جرتوں کے نئے باپ رقم فرمائے، جدھر حملہ کرتے دشمنوں کی صفیں تہ و بالا ہو جاتی۔ مرا بن منقد آبادی آپ کو دیکھ کر کہنے لگا، یہ نوجوان میرے پاس سے لڑتے ہوئے اور یہی کہتے ہوئے گزرے، اور میں اسے قتل نہ کروں تو مجھ پر سارے عرب کی پھٹکار۔ حضرت علی اکبر شمشیر زنی کرتے ہوئے اس کے پاس سے گزرے، مرا بدبخت نے سامنے آ کر ایسی برچھی ماری کہ آپ گر پڑے۔ دشمن چاروں طرف سے حملہ آور ہوئے اور تلواریں مار کر آپ کی لاش کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا۔ حمید بن مسلم کہتا ہے کہ حضرت علی اکبر رضی اللہ عنہ کی شہادت پر امام علی مقام رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اے میرے فرزند، خدا ان لوگوں کو برباد کرے جنہوں نے تجھے شہید کیا۔ یہ لوگ اللہ اور اس کے رسول کی آبرو ریزی پر کس قدر دلیر ہے۔ میرے بیٹے، تیرے بعد دنیا بے کیف ہو گئی۔ اسی سے منقول ہے کہ میں نے دیکھا کہ ایک عورت خیمے سے تیزی سے نکلی جیسے چڑھتا ہوا سورج، وہ پکار رہی تھی، اے بھائی، اے بھتیجے۔ میں نے لوگوں سے پوچھا یہ کون ہے تو انہوں نے بتایا یہ زینب رضی اللہ عنہا بنت فاطمہ رضی اللہ عنہا بنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ وہ جناب علی اکبر رضی اللہ عنہ کی لاش پر گر پڑی۔ یہ دیکھ کر امام حسین رضی اللہ عنہ ان کا ہاتھ تھام کر خیمے میں لے گئے۔ پھر سیدنا امام حسین رضی اللہ عنہ اپنے احباب سمیت حضرت علی اکبر رضی اللہ عنہ کی لاش اٹھا کر لے گئے اور خیموں کے سامنے اپنے لاڈلے شہزادے کی لاش کو لٹا دیا۔ حضرت مسلم بن عقیل رضی اللہ عنہ کے فرزند ارجمند عبداللہ بن مسلم رضی اللہ عنہ میدان میں آ گئے، استقامت و پامردی کے نمونے قائم کیے۔ آخر عمرو بن سبیح صدائی نے تیر مارا، آپ نے ہاتھ رکھ کر سر کو تیر سے بچانا چاہا، تیر ہاتھوں کو پھاڑتا ہوا ماتھے میں پیوست ہو گیا، اب ہاتھ کو ذرا سی بھی جنبش دینا ناممکن تھی۔ پھر اس نے دوسرا تیر دل پر مارا، آپ زخموں سے چور ہو کر گر پڑے اور باغ بہشت کو سدھار گئے۔ پھر عبداللہ بن قتبہ الطائی نے حضرت عون بن عبداللہ بن جعفر رضی اللہ عنہ کو انتہائی بے رحمی سے شہید کیا۔ عامر بن نحسل نے عون کے بھائی محمد پر حملہ کر کے انہیں شہید کر دیا۔ عثمان بن خلد جنانی نے اور بشر بن سواد احمدانی نے عبد الرحمن بن عقیل رضی اللہ عنہ پر حملہ کر کے انہیں شہید کیا، اور عبداللہ بن عزارہ خشاہیمی نے جعفر بن عقیل رضی اللہ عنہ کو شہید کیا۔ خنودۂ نبوت کے جن افراد نے میدان کربلا میں اعلاء کلمت اللہ کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا تھا، ان میں حضرت امام حسین، حضرت امام حضرت قاسم رضی اللہ عنہ بھی شامل تھے۔ قاسم میں پیکر حسن و جمال امام علی مقام رضی اللہ عنہ کے مرحوم بھائی کی نشانی